अस्सलाम वालेकुम। आज 15 मार्च 2026 है, दिन है आज इतवार का। मैं हूं मुर्तज़ा राय। तो ईरान को जो मिज़ाइल सबसे पहले इस्तेमाल करना चाहिए था, उस मिज़ाइल का इस्तेमाल ईरान की तरफ से आज किया गया है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ईरान को सबसे पहले इस मिज़ाइल का इस्तेमाल करना चाहिए था, क्योंकि जब पहली दफ़ा 28 फरवरी को ईरान पर अमेरिका और इसराइल ने मिलकर अटैक किया और उसके बाद जब ईरान ने रिटेलिएट किया और जब जवाब दिया, तो उसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि जितनी तवक्को हमने ईरान से रखी हुई थी कि वो इस कदर कोई जवाब देगा, तो ईरान की तरफ से उतना सख्त जवाब नहीं दिया गया। लेकिन उस वक्त तो ईरान की पॉलिसी ये थी कि पहले जो पुराना स्टॉक है असले का, उसे ख़त्म किया जाएगा और छोटे हथियार इस्तेमाल किए जाएंगे और फिर उसके बाद बड़े हथियार इस्तेमाल किए जाएंगे। ये ईरान की एक स्ट्रैटेजी थी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा था कि ईरान उस तरह का कोई ताकतवर जवाब नहीं दे सका। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस मिसाइल को सबसे पहले इस्तेमाल करना चाहिए था। नंबर वन, इसका ये जो वार हेड ले जाने की इसकी सलाहियत है, ये आप कह सकते हैं कि 1000 टन का वार हेड लेके जा सकता है और ईरान का सबसे ताकतवर और सबसे ख़तरनाक मिसाइल भी इसे ही कहा जाता है। इससे पहले आपने खैबर शिकन देख लिए, आपने खुरमशार देख लिया, इसके अलावा आपने फतह मिसाइल देख लिए, लेकिन ये जो सजील मिसाइल है ये इंतहाई ख़तरनाक है और आज ईरान की तरफ से डायरेक्ट इसराइल के ऊपर ये मिसाइल दागे गए हैं। हम आपको बता देते हैं कि जो पासदाराने इनकलाब की तरफ से इस हवाले से बताया गया, उन्होंने कहा कि ऑपरेशन वादा सादिक 4 की जो 54th वेव है, यानी 54वीं जो लहर है, उसके तहत इसराइल में अहम फौजी और इंतज़ामी मराकज़ को निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक इस कार्रवाई में 2 टन वज़नी वॉरहेड वाले खुरमशेर मिसाइल, खैबर शिकन मिसाइल, इसके अलावा कदर और अमाद मिसाइल इस्तेमाल किए गए, जबकि ऑपरेशन वादा सादिक 4 में पहली बार सॉलिड फ्यूल स्ट्रेटजिक सजील मिसाइल भी इस्तेमाल किया गया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक हमलों में इसराइली फ़िज़ाई कार्रवाइयों से मुतालिक इंतज़ामी और फ़ैसला साजी के मराकज़ और फ़ौजी और दिफाई सनतों के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर और मकबूजा इलाकों के वस्त में मौजूद अस्करी मकामात को निशाना बनाया गया है। सजील मिसाइल वो है, जब गुज़श्ता बार जब इसराइल ने ईरान के ऊपर अटैक किया था, तो उस वक्त भी ईरान की तरफ से कुछ सजील मिसाइल दागे गए थे और किसी एक भी सजील मिसाइल को इसराइल की तरफ से रोका नहीं जा सका था। अभी तो ईरान ने जिस तरह इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है उसको थका दिया, तो उस वक्त क्योंकि ये लड़ाई कुछ दिन की थी और बिल्कुल थोड़े वक्त की ये लड़ाई थी, तो उस वक्त उनका जो आयरन डोम था या बाकी जो डिफेंस फ़िज़ाई डिफेंस सिस्टम है, वो उस वक्त ज़्यादा जो है वो एक्टिव होकर काम कर रहे थे। लेकिन उस वक्त भी वो सजील मिसाइल को नहीं रोक सके थे। आपने जो आसमान से आपने देखा कि जो स्पीड के साथ मिसाइल नीचे बरस रहे थे, वो सजील मिसाइल थे और इस बार ईरान की तरफ से वो मिसाइल फायर कर दिए गए हैं। यानी इसका मतलब ये है कि जब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से और अमेरिका की तरफ से फतह का ऐलान किया जाता है और ख़ास तौर पे एक मुशीर की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप को ये मशवरा भी दिया गया कि फ़तह का ऐलान करके ईरान की जंग से निकल जाए, यानी फौरी तौर पे इस जंग से निकल जाएं और फतह का ऐलान कर दें, तो उस वक्त ईरान की तरफ से एक नया मिसाइल निकाल लिया गया। इससे पहले भी जब भी डोनाल्ड ट्रंप ने कोई फतह का ऐलान किया, तो उस वक्त ईरान की तरफ से एक नया मिसाइल जो है वो फायर किया गया इसराइल के ऊपर और जो अमरीकी अड्डे हैं इस खित्ते में, उन अड्डों के ऊपर भी ईरान ने ये मिसाइल बरसाए हैं। अच्छा जी, जो रात को 51 जो वेव थी ईरान की तरफ से, वो भी बहुत ख़तरनाक वेव थी। उसमें उसका जो नुकसान सामने आया है वो हिला देने वाला है। यानी अगर वहाँ पे मीडिया के ऊपर पाबंदी ना हो तो पता चले कि वहाँ पे नुकसान कितना हुआ है, लेकिन कुछ चीज़ें सामने आई हैं। एक तो रात को इसराइल पर बारिश की गई मिसाइलों की और इसराइली शहर बोलोन में डायरेक्ट मिसाइलों ने निशाना बनाया है। इसराइल में नुकसान की जो रिपोर्टिंग है उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई है, लेकिन आज़ाद ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि यहाँ पर दर्जनों हलाकतें हुई हैं और दर्जनों की तादाद में वहाँ पे इसराइली जो हैं वो इसमें ज़ख्मी भी हुए हैं। बताया गया कि इसराइल में ईरान के मिसाइल हमले से बड़े पैमाने पर तबाही हुई है और मिसाइल हमलों के बाद मुतादिद मकामात पर आग भड़क उठी। रिपोर्ट्स में ये बताया गया कि ईरान के हमले में तल अवीव में इमारतें और गाड़ियाँ तबाह हुईं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने
اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کا تعاقب جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر بچوں کا جو قاتل ہے وہ زندہ ہے تو اس کا پیچھا جاری رکھیں گے اور اسے پوری قوت سے قتل کریں گے۔ پاسداران انقلاب نے 10 میزائل اور ڈرون سے متحدہ عرب امارات میں امریکی فضائی اڈے کو نشانہ بنانے کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے عراق اور کویت میں قائم امریکی فوجی اڈوں کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ اچھا، یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ اگر وہ جو قاتل مجرم ہے بنیامین نیتن یاہو، اگر تو وہ زندہ ہے، اس سے کیا مراد ہے کہ اگر تو وہ زندہ ہے؟ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ایران کی طرف سے نیتن یاہو کے گھر کے اوپر جو میزائل سے اٹیک کیا گیا تو وہاں پر اس وقت نیتن یاہو موجود تھا اور اس کے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ موجود تھے اور اس کارروائی میں نیتن یاہو مارا گیا ہے۔ یہ بہت سارے جو سورسز ہیں یہ دعویٰ کر رہے ہیں اور اس کی تصدیق کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اس لیے بھی ایک ثابت شدہ جو ہے وہ چیز ہے یا خبر ہے کیونکہ گزشتہ کچھ دنوں سے جو نیتن یاہو ہیں وہ سامنے نہیں آ سکے ہیں اور یہاں تک کہ ان کی جو سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی جس کی فوٹیج بھی سامنے آئی، اس میٹنگ میں بھی نیتن یاہو جو ہیں وہ غائب تھے، وہ بھی اس میں موجود نہیں تھے۔ پھر اس کے علاوہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو لوگوں نے یہ نوٹ کیا کہ جو نیتن یاہو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پر آ کر اپنا ایک ویڈیو میسج جاری کرتے تھے، وہ روزانہ میڈیا کے اوپر آتے تھے یا کسی نہ کسی کو کوئی انٹرویو دے رہے ہوتے تھے، لیکن وہ گزشتہ کچھ دنوں سے وہ سامنے نہیں آ سکے ہیں، 3-4 روز سے وہ بالکل بھی سامنے نہیں آئے۔ اس سے پہلے ایک جو ویڈیو جاری کی گئی تھی ابھی 2 دن پہلے، وہ اسرائیل کی طرف سے جاری کی گئی تھی اور اس میں انہوں نے یہی ثابت کرنے کی کوشش کی کہ یہ ان کے بنیامین نیتن یاہو ہیں، وزیر اعظم ہیں، لیکن بعد میں جب اس کا انالیسس کیا گیا تو پتہ چلا کہ وہ ویڈیو فیک تھی، یعنی کہ اے آئی کی مدد سے بنا کر اسرائیلی جو میڈیا ہے وہ چلا رہا تھا اور اس سے بھی یہ شک جو ہیں یہ یقین میں بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ نیتن یاہو جو ہیں وہ ایران کی جو اسٹرائک تھی، ایران کا میزائل حملہ تھا، اس میں وہ قتل کیے جا چکے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایران نے کہا کہ اگر تو وہ ابھی بھی زندہ ہیں تو ان کا تعاقب اسی طرح جاری رکھا جائے گا۔ اچھا، ایک اور چیز جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ امریکی فوجی اڈے پر میزائلوں سے حملہ کیا گیا ہے سعودی عرب میں، اور یہ جو امریکی اڈا اس کا نام الخرج ہے، یہاں پہ بتایا یہ گیا کہ امریکہ کے جو F-35 طیارے ہیں اور F-16 طیارے ہیں ان کا یہاں پہ تربیتی مراکز تھے اور ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پاسداران انقلاب نے بتایا کہ جو 91ویں لہر رات کو داغی گئی تھی، یہ حملہ جو ہے وہ شہید ابوالقاسم بابایان اور ان کی زوجہ کی یاد میں کیا گیا ہے۔ اچھا جی، پھر اس کے علاوہ اسرائیل کا جو وزیر اعظم آفس ہے اس کی طرف سے ایک تردید جاری کی گئی ہے اور وہ تردید ہے نیتن یاہو کی موت کے حوالے سے۔ تردید یہ ہے کہ نیتن یاہو کے قتل کی جو خبر ہے وہ افواہ ہے، یعنی اگر نیتن یاہو قتل نہیں ہوئے تو اگر اس کو ثابت کرنا ہے تو نیتن یاہو خود آ کے اپنا کوئی ویڈیو بیان جاری کر دیں اور سب کو پتہ چل جائے گا کہ واقعی وہ قتل نہیں ہوئے۔ اس وقت بہت ساری افواہیں ایسی بھی پھیل رہی ہیں کہ جیسے یا تو جو ایران نے اٹیک کیا اس اٹیک میں نیتن یاہو مارے گئے یا پھر اسرائیل میں خود ہی اسے کسی نے مار دیا ہے تاکہ اس جنگ کو زیادہ نہ پھیلایا جائے اور زیادہ جو نقصان ہے اسرائیل کا وہ نہ ہو سکے، کیونکہ نیتن یاہو ایک ضدی قسم کے انسان ہیں اور ان کے ہوتے ہوئے ایران کی بہت زیادہ تباہی پھیل جائے گی، اور اگر کئی ہفتے اور جنگ جاری رہتی ہے تو جس طرح ایران اپنے نئے سے نئے میزائل نکالتا جا رہا ہے تو اور بھی زیادہ نقصان ہوگا۔ تو افواہیں یہ بھی ہیں کہ ان کو وہاں پہ ان کے اپنے ہی لوگوں نے ان کو مار دیا ہے یا پھر وہ ایران کے اٹیک میں مارے گئے ہیں، لیکن وہ سامنے نہیں آ رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم آفس کی طرف سے تردید جاری کی گئی ہے، ایسی خبروں کو یا افواہوں کو مسترد کیا گیا ہے جن میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بنیامین نیتن یاہو قتل ہو چکے ہیں، لیکن خود نیتن یاہو آ کے کوئی ویڈیو سٹیٹمنٹ نہیں دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک اور جو شک ہے وہ یقین میں بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ واقعی ایران نے نیتن یاہو کا جو کام ہے وہ تمام کر دیا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔